स्विट्जरलैंड में होने वाले 4 फरीक़ी मुज़ाकरात मुकम्मल। ईरानी वफ़द मुज़ाकरात मुकम्मल होने पर स्विट्जरलैंड से वापस रवाना। ईरानी सरकारी मीडिया का कहना है मुज़ाकरात का मुश्तरका एलामिया कुछ देर बाद जारी किया जाएगा। अमरीकी सफारतकार का कहना है ईरान से मुज़ाकरात में अपना हुर्मुज़ खुला रखने पर अच्छी पेशरफ्त हुई, बातचीत मुस्बत रही। फ़रीक़ैन ने लबनान में जंगबंदी मौसर बनाने पर जोर दिया। पाकिस्तान की सालिसी में अमरीका और ईरान के स्विट्जरलैंड में मुज़ाकरात। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की मुज़ाकरात में शिरकत। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस, जैरेड कुशनर और स्टीव विटकॉफ शरीक। ईरानी स्पीकर बाकर गालिबाफ और वज़ीर ख़ारजा बासिर आक़ती की शिरकत। कतरी वज़ीर-ए-आज़म की क़यादत में वफ़द भी सालिस की हैसियत से शरीक हुआ। ईरानी मीडिया ने बताया मुज़ाकरात का पहला दौर 80 मिनट तक जारी रहा। CNN के मुताबिक अमरीका और ईरान के वफूद ने जौहरी ज़ख़ीरे पर तबादला ख़याल किया। मुलाकात हुर्मुज़ और लबनान पर तवज्जो मरकूज़ करने के साथ शुरू हुई। 60 रोज़ा मुज़ाकराती दौर की साख्त पर भी बातचीत की गई। वाज़ेह और साफ गोई के साथ बातचीत हुई। अल अरबिया के मुताबिक मुंजमद असासों की बहाली पर भी बात की गई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अमन पसंद शख्सियत हैं। स्पीकर बाकर गालिबाफ और ईरानी क़यादत ख़ित्ते में अमन के लिए मुखलिस है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की बर्गनस्टॉक मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा अमरीकी सदर ने पाक भारत जंगबंदी में अहम किरदार अदा किया। दोनों मुल्क एटमी तसादुम के इंतहाई करीब पहुँच चुके थे। अमरीकी सदर की मुतहरिक जुर्रतमंदाना क़यादत ने नाजुक वक्त में मौसर मुदाखलत की। सदर ट्रंप ने करोड़ों इंसानों की ज़िंदगियाँ बचाने में अहम किरदार अदा किया। पाकिस्तान और अमरीका के देरीना ताल्लुकात मज़ीद मजबूत हुए। पाकिस्तान के साथ वाबस्तगी पर सदर डोनाल्ड ट्रंप के शुक्रगुजार हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने मुज़ाकरात के आगाज़ से कबल कहा तो एक तारीख़ी दिन के शाहिद हैं जो दुनिया को अमन की तरफ ले जाएगा। बराह रास्त मुज़ाकरात की राह हमवार करने पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के जुर्रतमंदाना विजन को तहे दिल से सराहते हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का मुज़ाकरात के लिए अहम किरदार है। ईरान के साथ मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त की। ईरान के साथ माजी का सफ़ा पलटना और ताल्लुकात को नई शक्ल देना चाहते हैं। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस की बर्गनस्टॉक में मुज़ाकरात के मौका पर गुफ्तगू। बोले सदर ट्रंप ने कहा है नए बाब का आगाज़ करें। चाहते हैं ईरान के अवाम के साथ ताल्लुकात में बेहतरी आ सके। मसाइल हल करने के लिए पहली बार ईरानियों से बराह रास्त मुलाकात कर रहे हैं। सदर ट्रंप एक मुकम्मल इलाकाई जंगबंदी के लिए पुरअज़्म है। सदर ट्रंप मशरिक़ वस्ता को मुख्तलिफ देखना चाहते हैं। वह अमन व इस्तेहकाम की हौसला अफजाई करते हैं। मशरिक़ वस्ता में तेल और गैस के आज़ादाना बहाव को यकीनी बनाना चाहते हैं। आबनाए हुर्मुज़ को खोल दिया और मज़ीद काम करने के मुंतज़िर हैं। ईरान अपने जौहरी मंसूबे फ़ौरी तर्क करे। लबनान जंगबंदी के हवाले से अहम पेशरफ्त का मुशाहिदा कर रहे हैं। लबनान और इसराइल के दरमियान अमन के हुसूल के लिए काम जारी रखेंगे। मुआहदे पर न पहुँचे तो ईरान को तबाह कर दूंगा। मेरे पास 60 दिन का ऑप्शन है। इस इख्तियार के बाद जो चाहूँ कर सकता हूँ। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ऐन मुज़ाकरात के मौका पर एक मरतबा फिर गुफ्तगू धमकी। कहा ईरान लबनान में मौजूद अपने हामी ग्रुपों को फौरी तौर पर फितना अंगेज़ी से रोके। अगर ईरान बाज ना आया तो इस पर दोबारा इंतहाई शदीद हमला करेंगे, बिल्कुल वैसे ही जैसे पिछले हफ्ते किया था, बल्कि उससे भी कहीं ज़्यादा सख्त। अगर ज़रूरत पड़ी तो आबनाए हुर्मुज़ का कंट्रोल संभाल सकते हैं। अगर मुआहदा ना हुआ तो ट्रांजिट फ़ीस भी आयद कर सकते हैं। ट्रंप ने हिज़्बुल्लाह के ख़िलाफ़ कार्रवाई की ज़िम्मेदारी शाम को देने का इंदिया भी दे दिया। कहा इसराइल के हिज़्बुल्लाह के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ मौसर नहीं रहीं। शामी सदर को हिज़्बुल्लाह के ख़िलाफ़ कार्रवाई के लिए बाइख्तियार बनाने पर गौर कर रहे हैं। शाम हिज़्बुल्लाह के ख़िलाफ़ मिशन ज़्यादा दुरुस्ती से अंजाम दे सकता है। ट्रंप की धमकी की वजह से मुज़ाकरात में ताअत्तुल आया। ईरानी वफ़द ने आबनाए हुर्मुज़ के बारे में ट्रंप के बयान को MOU की खिलाफ वर्जी करार दिया। बाकर गालिबाफ ने कहा ईरानी अफवाज जवाब देने के लिए तैयार हैं। अमरीका को अपने बयानात में मोहतात रहना चाहिए। अल अरबिया के मुताबिक ईरानी वफ़द ने लबनान में जंगबंदी न होने पर भी मुज़ाकरात के बायकॉट की धमकी दी। इब्राहिम रज़ाई ने कहा ट्रंप के आबनाए हुर्मुज़ पर कंट्रोल के दावे महज खोखली धमकियाँ हैं। इन गीदड़ भभकियों की मयाद ख़त्म हो चुकी। कोई बेवकूफ़ ही ऐसे बेबुनियाद दावे कर सकता है। अमरीका 100 रोज़ा जंग में एक दिन के लिए भी कंट्रोल नहीं कर सका। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और अमरीकी नायब सदर की मुलाकात। जेडी वेंस वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल से गले मिले, गर्म जोशी से मुसाफ़ा किया। दोनों के दरमियान खैर मक़दमी कलमात का तबादला।
ایران امریکہ مذاکرات اور اسلام آباد MOU پر عمل درآمد سے متعلق بات چیت۔ اسٹیو وٹکوف نے مائی بردر کہہ کر فیلڈ مارشل کو گلے لگایا۔ تکنیکی سطح کے مذاکرات کے حوالے سے بھی گفتگو۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد جیریڈ کشنر بھی موجود۔ وزیر اعظم شہباز شریف ایران امریکہ مذاکرات میں شرکت کے لیے سوئٹزرلینڈ کے شہر برگنسٹاک پہنچے۔ شہباز شریف کی مقامی صحافیوں سے جرمن زبان میں بات چیت۔ پاکستانی اور ایرانی قیادت کی سوئٹزرلینڈ کے پرفضا مقام پر ملاقات۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ایرانی اسپیکر باقر غالیباف نے ملاقات کی۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر اور وزیر داخلہ محسن نقوی کی شرکت۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی بھی موجود تھے۔ دو طرفہ تعلقات سمیت ایران امریکہ تکنیکی مذاکرات کو آگے بڑھانے کے لیے مختلف تجاویز پر تبادلہ خیال۔ ایرانی قیادت نے معاہدے میں پاکستان کے کلیدی کردار پر شکریہ ادا کیا۔ باقر غالیباف کی قطری وزیر اعظم محمد بن عبد الرحمن سے ملاقات۔ عباس عراقچی اور سوئس وزیر خارجہ کی ملاقات ہوئی۔ ایرانی اور سوئس حکام کی وفود کی سطح پر بھی بیٹھک۔ ایرانی وزارت خارجہ نے کہا لبنان میں جنگ بندی کو یقینی بنانا ضروری ہے۔ پاکستان، مصر، سعودی عرب اور ترکیہ کا مشترکہ چیلنجز کے علاقائی حل کا عزم۔ قاہرہ میں R4 وزرائے خارجہ کا اہم اجلاس ہوا۔ پاکستان، مصر، سعودی عرب اور ترکیہ کے وزرائے خارجہ کی شرکت۔ اعلامیہ کے مطابق علاقائی اور عالمی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ امریکہ اور ایران کے درمیان اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر دستخط کا خیر مقدم۔ مذاکرات کے اگلے مرحلے کی جلد اور کامیاب تکمیل پر زور دیا۔ کہا مسئلہ فلسطین کا منصفانہ حل خطے میں امن کی بنیاد ہے۔ اسحاق ڈار کی قاہرہ میں مصری صدر عبد الفتاح السیسی سے ملاقات۔ ایران امریکہ مذاکرات سمیت اہم امور پر بات چیت۔ نائب وزیر اعظم سے سعودی عرب، مصر اور ترکیہ کے وزرائے خارجہ کی ملاقاتیں بھی ہوئیں۔ اسحاق ڈار دورہ مصر مکمل کر کے مدینہ منورہ پہنچ گئے۔ قومی اسمبلی نے وزارت خزانہ کے 42 خرب 82 ارب سے زائد کے مطالبات زر کی منظوری دے دی۔ شعبہ دفاع کے ترقیاتی اخراجات کے لیے 109 ارب روپے سے زائد کا مطالبہ زر منظور۔ اقتصادی امور کے 15 ارب 1 کروڑ 13 لاکھ کے 2 مطالبات زر کی منظوری۔ تعلیم کے 192 ارب 70 کروڑ سے زائد کے 7 مطالبات زر منظور۔ ماحولیاتی تبدیلی کے 3 ارب 79 کروڑ 31 لاکھ کے 2 مطالبات کی منظوری۔ ہاؤسنگ کے 22 ارب 31 کروڑ 99 لاکھ کے 2 مطالبات زر منظور۔ اطلاعات و نشریات کے 27 ارب 57 کروڑ 13 لاکھ سے زائد کے 3 مطالبات زر منظور۔ امور کشمیر کے 3 ارب 18 کروڑ سے زائد کے 2 مطالبات زر کی منظوری۔ صحت کے 53 ارب 28 کروڑ سے زائد کی 2 مطالبات زر منظور۔ توانائی ڈویژن کے 661 ارب سے زائد کے 6 مطالبات زر منظور۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے اپوزیشن کو کمیٹیوں میں واپس آنے کی تجویز دے دی۔ کہا ان کے لوگ قابل ہیں، خزانہ کمیٹی میں ہوتے تو اپنی تجاویز دے سکتے تھے۔ وزیر توانائی اویس لغاری اور اپوزیشن ارکان میں جھڑپ۔ وفاقی وزیر نے PTI کے دور حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ اپوزیشن کا احتجاج، قومی اسمبلی میں ہنگامہ آرائی۔ اویس لغاری بولے اپوزیشن والے یہاں بیٹھ کر ٹک ٹاک بناتے ہیں، اسپیکر اس کو بند کرائیں۔ اپوزیشن کی تقاریر میں بجٹ کے متعلق سفارشات بہت کم تھیں۔ حکومت نے 2 سال میں وزارت توانائی کا 587 ارب کا بوجھ کم کیا۔ اپوزیشن ارکان جھوٹے دعوے کرنے کے بجائے خیبر پختونخوا حکومت کی کارکردگی عوام کو دکھائیں۔ بیرسٹر گوہر کی یقین دہانی۔ اقبال آفریدی پر ایوان کا دروازہ کھل گیا۔ اقبال آفریدی کی معطلی ختم کرنے کی تحریک کثرت رائے سے منظور۔ بیرسٹر گوہر نے کہا ایوان میں ان کی تقاریر بند کر دی جاتی ہیں۔ اسپیکر نے کہا ایسا بالکل نہیں، کوئی پابندی نہیں ہے، قومی سلامتی کے حوالے سے معاملات کو دیکھنا ہوتا ہے، انہوں نے ایوان کو آرڈر میں رکھنا ہے۔ اقبال آفریدی نے اسٹاف سمیت مختلف لوگوں سے بدتمیزی کی۔ اقبال آفریدی کو کہیں کسی سے بدتمیزی نہیں کریں گے، بغیر پاسز کے مہمان نہیں لائیں گے۔ بیرسٹر گوہر نے کہا یقین دہانی کراتے ہیں اقبال آفریدی بدتمیزی نہیں کریں گے۔ PTI اقبال آفریدی کی ضمانت دیتی ہے تو کوئی اعتراض نہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ایوان کا ماحول خراب نہ کیا جائے، سیکیورٹی رسک بہت ہے۔
پارلیمنٹ میں خاص خیال رکھا جائے. یہاں فوج پر تنقید ہوتی ہے، وہ خود بھی کرتے رہے ہیں. حاضر سروس جج کو نشانہ نہیں بنانا چاہیے. پارلیمنٹ لاجز کو ویگو ڈالوں سے بھی بچائیں. سبز نمبر پلیٹ والے ویگو ڈالے ولگیرٹی پھیلاتے ہیں. اقتدار میں ہوتے ہیں تو آگے پولیس، نہیں ہوتے تو پیچھے ہوتی ہے. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا ایوان کے تقدس پر سمجھوتا نہ کریں، افواج اور ججوں کے خلاف بات نہ کرنے دیں. اسپیکر نے کہا ارکان بیٹھ کر ضابطۂ اخلاق طے کریں، یہ ضروری ہے.